अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दी न्यूज़ रूम। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, एक गलती वो होती है जो करके इंसान नादिम हो जाए और दूसरी वो होती है जिसे करने के बाद मज़ीद ढिठाई पर उतर आए। अगर हम अपने माशरे की बात करें तो यहाँ पे दूसरी तरफ झुकाव कुछ ज़्यादा है। कम उम्र ड्राइवर्स ना सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरों के लिए भी जान का खतरा है। पैसे के जुनून में मुब्तला ये नौजवान, जिन्हें वालिदैन की सरपरस्ती भी हासिल है और साथ ही साथ ये खुद को कानून से बालातर भी समझते हैं, क्रैक डाउन के बावजूद कम उम्र ड्राइवर्स सड़कों पर मौजूद हैं। किन ठोस इकदामात की ज़रूरत है और क्या कानून में तब्दीली भी होनी चाहिए, इस सब पे आज के न्यूज़ रूम में हम बात करेंगे। और दूसरी जानिब स्मोक का रोग बरकरार है और ये लाहौर की फ़िज़ा पर हर गुजरते दिन के साथ मज़ीद असरअंदाज हो रहा है। क्या सॉफ्ट एंड स्मार्ट लॉकडाउन काफ़ी है या मज़ीद इक़दामात की ज़रूरत है, इस पे भी बात होगी। इसराइल और हमास के माबैन जंग बंदी का आखिरी रोज़ क्या तोसी हो पाएगी और तोसी किस सूरत में हो सकती है, ये भी हम आज के न्यूज़ रूम में जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कम उम्र ड्राइवर्स की। तो जनाब, ये जो कम उम्र ड्राइवर्स हैं ये सड़कों पे मौजूद होते हैं, इनके पास लाइसेंस भी नहीं होता। तेज़ रफ्तारी का जो जुनून है वो कई ज़िंदगियां भी निगलने लगा है और ये आज की बात नहीं है, इससे पहले भी इस तरह के बहुत से वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। चूँकि निजी हाउसिंग सोसाइटी में कम उम्र ड्राइवर ने पहले अपनी गाड़ी से कार को टक्कर मारी, गलती मानने की बजाय तल कलामी पे उतर आया, अपने मामू को बुलाया जिसने गाड़ी पे गोली चला दी और गोली लगने से लड़की जाँ बहक हो गई है। ये वाक़या 4 नवंबर को पेश आया था। फायरिंग से गोली मेडिकल कॉलेज की तालिबा को लगी जो एक हफ्ते के बाद 12 नवंबर को इंतकाल कर गई। चूंकि वाक़े की सीसीटीवी वीडियो भी सामने आ गई है। याद रहे कि इससे पहले 12 नवंबर को भी लाहौर के इलाके डिफेंस में एक कम उम्र ड्राइवर ने गाड़ी की टक्कर से एक ही ख़ानदान के 6 अफराद को हलाक कर दिया था। यानी जैसे हम इंट्रो में बात कर रहे थे कि एक तो वो होता है कि आपने कुछ गलती की है, उसके बाद आप शर्मिंदा होते हैं, आप नादिम होते हैं। एक तो गलती करते हैं और दूसरा फिर ढिठाई का मुजाहरा ये कि अपने मामू को बुला लिया जाता है। ये चूंग वाक़े से अगर हम बात करें तो मामू आ जाते हैं और फिर तल कलामी होती है और गोली चल जाती है। चूंग वाक़े की एनी शाहिद सिक्योरिटी गार्ड का ये कहना है कि कम उम्र ड्राइवर जिग जैग करता हुआ मकतूला की गाड़ी के पीछे सोसाइटी में दाखिल हुआ और कुछ ही देर बाद फायरिंग की आवाज़ भी आई। सोसाइटी के गेट भी मुल्जिमान ने असलहे के जोर पर बंद करवाए। वो क्या कह रहे हैं ज़रा सुनिए। 10 मिनट बाद सर फ़ोन आया मुझे इस गेट के नंबर कि जी गाड़ी आ रही है हमारे घर में, फायरिंग करके गाड़ी रोक दें, बाहर ना जाए। सर हमने गेट बंद किया है, इतनी देर में ना वो आ गए इधर मोटरसाइकिल पे आके पूछा है जी गाड़ी बाहर तो नहीं गई। हमने बोला नहीं गई। वो थोड़ा सा आगे गए सर, वन वे ही आ गए। इतनी देर में सर वो डॉक्टर भी आ गया इधर। डॉक्टर की गाड़ी खड़ी हुई है इधर आके, डॉक्टर चला रहा है गाड़ी, यानी कि दरवाज़ा खोल दे, बच्ची को फायर लगा हुआ है। फायर से 2 गाड़ी आई हैं और एक गाड़ी पीछे थी छोटी और एक आगे गाड़ी थी। वो जो अंदर रहते हैं ना वो लोग, उनका नाम है अपना साजिद, उनका भांजा था, वो बाहर से सर आया है। उनकी दोनों गाड़ियाँ आगे पीछे जा रही हैं। आगे गए हैं, वो जो छोटी गाड़ी थी वो पीछे थी, जो बड़ी गाड़ी थी वो आगे थी। तो घर गए, उनने ये बोला है कि हमारे घर ना गाड़ी फायरिंग करके आ रही है, इसका गेट बंद किया जाए। जब इधर आए हैं तो मुझे पता चला है कि गाड़ी की को फायर इन लोगों ने मारे हैं। मेरे पास से वो गाड़ियाँ 2 गुजरी हैं, आगे यारिस टोयोटा थी, पीछे वो कल्टस थी। तो उनके घर के पास गए हैं तो वो पहले ही असला लेके खड़े हुए थे, उन्होंने फायरिंग की तो उसी टाइम ही गाड़ियाँ पीछे आ गई हैं। लाहौर के इलाके चुंग में मेडिकल तालिबा कत्ल केस में कहाँ पेशरफ सामने आई है। रियासत मुल्जिमान के खिलाफ मुद्दई बन गई है। मकतूला के अहले खाना के केस की पैरवी से इनकार पर पुलिस ने यह मुकदमा दर्ज कर लिया है, जबकि अहले इलाका का कहना है कि मकतूला के मुल्जिमान मकतूला के लवाहिकीन को धमकियां दे रहे हैं। IG पंजाब की DIG इन्वेस्टिगेशन को मामला खुद देखने की हिदायत सामने आ गई है। 2 मुल्जिमान आबिद अली और अली 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिए गए हैं। यानी रियासत अब मुद्दई बन गई है क्योंकि अहले खाना ने प्रोसीड करने से इनकार कर दिया। ये बताया जा रहा है कि इनकी जानिब से धमकियां दी गई हैं अहले खाना को और उसके बाद उन्होंने ये केस ना लड़ने का फैसला किया है और अब रियासत मुद्दई बन चुकी है। आगे बढ़ते हैं। DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर की बात करते हैं, जो कहते हैं कि मेडिकल की तालिबा कार ड्राइवर मुल्जिम की फायरिंग से कत्ल हुई है। तफ्तीश में मेरिट के तमाम तकाजे पूरे किए जाएंगे। मुल्जिमान को कैफरे किरदार तक भी पहुंचाया जाएगा। उनकी गुफ्तगू सुनिए।
324 में ये इनिशियली ये रजिस्टर हुई थाना चूंग में और उसके बाद 302 में कन्वर्ट हो गई। इसमें हमारा जो इन्वेस्टिगेशन फाइंडिंग है, इसमें ये हमने मौके से खौल भी बरामद किए हैं, PFSA की तमाम एविडेंसेस हमने इकट्ठी कर ली हैं। इसमें 311 PPC हमने ऐड किया है, और ताकि ये जो कंपाउंडेबिलिटी का है एलिमेंट, और ये जो पब्लिक के लिए एक टेरर और ब्रूटल और शॉकिंग किस्म के जो इंसिडेंट्स होते हैं उसकी रोकथाम के लिए, और प्रॉपरली मेरिट पे जो ये बनता था 311 का ऑफेंस हम इसमें ऐड कर रहे हैं और कर चुके हैं, और प्रोसिक्यूशन का अच्छा एविडेंस पैक्ड केस बनाएंगे इंशाल्लाह ताला टू इंश्योर कन्विक्शन। ये तो जनाब तफसीलात थी चूंग वाक़े से मुताल्लिक, लेकिन डिफेंस लाहौर में भी कार की टक्कर से एक ही ख़ानदान के जो 6 अफराद की हलाकत का केस था, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मुलजिम अफनान के वालिद शफकत की उबूरी ज़मानत में 4 दिसंबर तक तौसी कर दी है। अदालत ने इस्तफसार किया है, क्या मुलजिम शफकत शामिल तफ्तीश हो चुका? तफ्तीशी अफसर बोले जी शामिल तफ्तीश हो चुका है, अभी CDR निकलवा रहे हैं। अदालत की पुलिस को तफ्तीश मुकम्मल करने की हिदायत भी सामने आ गई है। तो मुलजिम अफनान के वालिद के हवाले से ये लेटेस्ट अपडेट थी जो कि हम आपसे शेयर कर रहे हैं। लेकिन मुलजिम अफनान के वालिद ये कह रहे हैं कि ये एक हादसा था, खुद को कानून के हवाले कर दिया है, मुद्दई मुकदमे पर कोई दबाव नहीं डाला। एक खानदान चले गए हैं, हमें बेहद अफसोस है, और इसी अफसोस की वजह से मैं मीडिया पे नहीं आ रहा था कि मेरे मुंह से कोई ऐसी बात ना निकले जिससे उनका दुख और गहरा हो जाए। हम उनके साथ हैं, वो थोड़ी स्पेस दें, हम उनके साथ हमदर्दी करने के लिए तैयार हैं, हम उनके गम में शरीक होने के लिए तैयार हैं। कम उम्र ड्राइवर्स की गफलत वालिदैन की मुजरिमाना गलती करार। सबसे ज़्यादा ट्रैफिक हादसात वाले ममालिक में पाकिस्तान का शुमार। लाहौर में कम उम्र ड्राइवर ने 6 अफराद की जानें ले ली हैं। कम उम्र ड्राइवर की गफलत की वजह भी वालिदैन की गलती बना। मुलजिम अफनान ने जिद करके घर वालों से कार की चाबी ली। पाकिस्तान में ट्रैफिक कवानीन कांस्टेबल को देख कर अपनाए जाते हैं और दीगर ममालिक में लोग खुद ब खुद ट्रैफिक कवानीन पर अमल करते हैं। ये एक अलमिया है पाकिस्तान का कि यहाँ पे ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी नहीं की जाती और दूसरी जानिब वालिदैन इसमें मुलव्विस होते हैं क्योंकि ज़िद करके या किसी भी तरह से वो अपने बच्चों को कंट्रोल नहीं कर पाते और सड़कों पे आने की इजाज़त उनकी जानिब से दे दी जाती है। सिटी ट्रैफिक पुलिस ने वालिदैन के लिए भी अब हिदायतनामा जारी किया है। 18 साल से कम उम्र बच्चों को गाड़ी या मोटरसाइकिल हरगिज़ ना दें। कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा और मुकदमा दर्ज हुआ तो कम उम्र बच्चों का मुस्तकबिल यकीनन ख़राब होगा। क्रिमिनल रिकॉर्ड बनेगा, सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी। क्रिमिनल रिकॉर्ड पर वीज़े के हुसूल में भी मुश्किलात आएंगी। तो अब वालिदैन के लिए भी एक हिदायतनामा जारी हो चुका है कि वो अपने बच्चों को कम उम्री में गाड़ी चलाने ना दें और सड़कों पर ना आने दें। तेज़ रफ्तारी और कम उम्र ड्राइविंग पर कानून क्या कहता है, ये भी एक अहम सवाल है और ये वो चीज़ है जो कि सबको पता होनी चाहिए। तेज़ रफ्तारी पंजाब मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 का सेक्शन 99 तेज़ रफ्तार ड्राइविंग से मुतालिक है। सेक्शन 99 के तहत तेज़ रफ्तारी जिससे लोगों को नुकसान पहुंचने का खतरा हो उस पर 6 माह कैद और 500 रुपये जुर्माना हो सकता है। जबकि बगैर लाइसेंस ड्राइविंग पंजाब मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 का सेक्शन 3 बगैर लाइसेंस के ड्राइविंग से मुतालिक है। सेक्शन 3 के तहत किसी भी शख्स का बगैर लाइसेंस के ड्राइविंग करना ममनू करार है। कम उम्र ड्राइविंग ऑर्डिनेंस के शेड्यूल 12 में कम उम्र मोटरसाइकिल सवार के लिए 300 और कार ड्राइवर को 500 रुपये जुर्माना होगा। तो ये कानून है तेज़ रफ्तारी और कम उम्र ड्राइविंग के हवाले से। इसके सेक्शंस और कुछ सब सेक्शंस हैं जो कि बताते हैं कि अगर आप ये करते हैं तो उसके लिए ये सज़ा होगी, अगर आप दूसरी जानिब जाते हैं तो सज़ा मुख्तलिफ होगी। लेकिन हम देख रहे हैं कि ये कानून जो है वो सिर्फ सफ़ात पे ही रहता है, ये कानून अमल दरामद इस पे नहीं होता और अगर अमल दरामद भी होता है तो सज़ाएं इतनी कम हैं कि पैसे दे के 500 रुपये दे के आप वहाँ से फारिग हो जाते हैं और अगर आपको कैद किया जाता है तो उसके लिए भी फिर ज़राए इस्तेमाल होते हैं, रिश्वत दी जाती है और आप बाहर आ जाते हैं। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। तेज़ रफ्तारी और कम उम्र में जो ड्राइविंग है वो कितनी ख़तरनाक है और क्या कानून में तब्दीली की ज़रूरत है और क्या इस बारे में सोचा जा रहा है, शराज निसार से हम ये भी जानेंगे। लेकिन सबसे पहले जो चूंग में वाक़या पेश आया है उसके बारे में भी हम जान लेते हैं। शराज, हम देख रहे हैं कि नौजवान जो हैं पैसे के जुनून में मुब्तला होते हैं और आए रोज़ इस तरह के वाक़यात देखने में मिलते हैं और वालिदैन की गफलत भी इसमें सामने आती है। क्या हो रहा है? क्रैक डाउन तो हुआ है लेकिन किन ठोस इक़दामात की ज़रूरत है इस हवाले से?
हद तक अमल दरामद नहीं हो रहा और हाईकोर्ट को ये कहना पड़ रहा है सख्ती से अमल दरामद करवाएं। अगर ये शुरू से इस तरह किया जाता तो आज इस तरह के वाकयात ना होते। चूंकि का जो वाकया पेश है बड़ा ही अफसोसनाक है और इसमें देखें कि कितने लोगों की रसाई वज़ीर-ए-आला पंजाब तक है। ये दूसरा वाकया बड़ा जिस तरह पहले डिफेंस में हुआ और अब ये वाकया, दोनों पे जब वज़ीर-ए-आला पंजाब ने नोटिस दिया तो पुलिस हरकत में आती है। इससे पहले जो है वो दोनों वाकयात में दोनों जो कम उम्र ड्राइवर उनको बचाने की कोशिश की गई। अब चूंक वाले वाकया में अब्दुल रहमान जो ड्राइवर है, जिसका अब तमाम पुलिस अफसरान ने रिकॉर्ड चेक करने पर पता चला कि 17 साल उसकी उम्र है, उससे पहले उसको पर्चे में नामजद नहीं किया गया। उसके 2 मामूओं को उसमें शामिल किया गया और मौके पर ये वहां से जो गार्ड है उनसे पीएनएन की जो बात हुई है, जो पीएनएन ने कल ही सारी तहकीकाती खबर जो है वो बता दी थी, जिसकी डीएजी इन्वेस्टिगेशन इमरान किशोर ने तस्दीक की है कि बिल्कुल ठीक खबर थी। अब वहां पर जो गार्ड मौजूद है उन्होंने ये बताया है कि जब ये बच्चा अब्दुल रहमान 17 साल जिसकी उम्र है वो तेज रफ्तारी से उस कार को ओवरटेक करता हुआ निकला है, उसके बाद जब उन्होंने पीछा किया तो वो उसी सोसाइटी के रहायशी अपने मामू के घर जा रहे थे, तो इसने अपने मामू को और उसके साथियों को 4 अफराद को बुलवाया कि मेरी एक गाड़ी जो वो पीछा कर रही है, मैंने उनको ओवरटेक किया है। अब उन्होंने आते ही फायरिंग कर दी है। वहाँ पर एक मेडिकल की तालबा जाँ बहक हो गई है, जिसके बाप ने जो सऊदी अरब में मुकीम है वहाँ से बहुत से सवाल जन्म ले रहे हैं। एक तो ये कि पहले गलती की जाती है, उसके बाद रिश्तेदारों को बुला दिया जाता है और उनके पास असलहा, रूटीन की बात है कि उनके पास असलहा मौजूद है और उन्होंने जी गोली चला दी है। जवेरी आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। ये बात में जिस तरह पहले भी मैं आपकी ही बात सुन रहा था और जिस तरह अफनान के भी वालिद ने ये बयान दिया कि जी ये एक हादसा है। अब उसकी फैमिली से ये कोई पूछे कि अगर 130 की स्पीड से उनकी फैमिली को कोई टक्कर मारे और बाद में कहे कि ये हादसा है, 130 की स्पीड में जाना गफलत है, वो कत्ले अमद ही बनता है जो पुलिस ने लगाया है। किसी की जान लेना जानबूझकर साबित हो जाना वो कत्ले अमद बनता है। कि उसके वालिद को पता होना चाहिए कि 120 की स्पीड हादसा नहीं होती, वो जानबूझकर होती है। अब इसी तरह ये वाकया और ऐसे बेशुमार वाकयात जो है वो रिपोर्ट होते रहते हैं, सामने नहीं आते। ये मीडिया ने इन दोनों वाकयात को हाईलाइट किया और वज़ीर-ए-आला पंजाब ने नोटिस लिया। अब ये जो वाकया इसमें एफआईआर में अब्दुल रहमान को दिखाया ही नहीं गया, जिसका जो मेन कॉज बने। आज हम वहां पर गए हैं तो ये बड़ी अहम बात मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से ब्रेकिंग आपको बताने जा रहा हूँ। ये पूरा ग्रुप जो है इन पे 25 मुकदमा दर्ज है, रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम है, 6 साल से उस सोसाइटी में रह रही है। उस सोसाइटी का जो सदर है सरफराज, ना सिर्फ उसने बल्कि पूरे अहले इलाका ने पीएन से बात की, हमारे पास शॉट भी मौजूद है। उनका ये कहना है कि 6 साल से ये आप ड्राइवर के हवाले से बात कर रहे हैं या उस शख्स के हवाले से जिसने गोली चलाई है? जी जो ड्राइवर है वो उनका भांजा है, सगा भांजा है जिन्होंने फायरिंग की है। ये पूरी फैमिली क्रिमिनल रिकॉर्ड है और 6 साल से इनको सोसाइटी का मेंबर नहीं बनाया गया। इसी वजह से कि अभी चंद दिन पहले इन्होंने उस इलाके के एक शख्स से 65 लाख रुपए का फ्रॉड किया। जब थाना चूंग में बात की तो उन्होंने मुकदमा दर्ज नहीं किया, बल्कि कुछ पैसे औने पौने जो वापस करवा दी। तो पुलिस जो है उनको 6 साल से पता है कि ये लोग यहाँ पे रहते हैं। वहाँ पे कई बुजुर्गों ने ये बताया कि हमने पुलिस को इत्तला दी है कि इनके पास असला भी मौजूद होता है और पूरे इलाके को एक अच्छी रीजनेबल सोसाइटी है, वो वहाँ पे पढ़े लिखे लोग हैं, उनको हिरासा किया हुआ है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। तो शराज, जिस तरह से आप बता रही हैं कि क्रिमिनल रिकॉर्ड इनका ऑलरेडी है, तो फिर गिरफ्तारी अभी तक अमल में क्यों नहीं लाई गई? कानून कहाँ है और जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो क्या कर रहे हैं? जी बिल्कुल, आपका ये सही बिल्कुल क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर ऐसे ही होता है। अगर ठीक है, शराज निसारी इस हवाले से हमें अपडेट कर रहे थे और हमें बता रहे थे कि किस तरह से ये जो वाक़या हुआ है इसके पीछे जो रूट कॉज है वो कुछ और है और वो लोग जो इसमें मुलव्विस थे वो ऑलरेडी क्रिमिनल रिकॉर्ड रखते हैं। खैर, इस हवाले से जैसे जैसे लेटेस्ट अपडेट्स आएंगी आपसे शेयर करते जाएंगे। राशिद मिनहाज रोड कराची का रुख करते हैं, जहां पे शॉपिंग मॉल में आतिशज़दगी की तहकीकात का सिलसिला जारी है। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन ईस्ट और मेंबर फैक्ट फाइंडिंग कमेटी का आज फिर जाए बकुआ का दौरा। सऊद मगजी बोले कि डीआईजी ईस्ट की सरबराही में कमेटी काम कर रही है और हमने एक इंजीनियर को शामिल किया है। मुख्तलिफ इदारों को वाक़े से मुतालिक सवालात भी भेजे हैं, जवाबात आने पर चीज़ें मज़ीद क्लियर होंगी। निहायत ही अफसोसनाक वक़ूआ है जिसमें इतनी कीमती जाने ज़ाया और काफ़ी लोग इसमें ज़ख्मी हैं। हमने पहले विज़िट किया, आज हम दोबारा विज़िट कर रहे हैं। इस वक़ूए के लिए एक तफ्तीशी टीम और एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी एक बनी है डीआईजी ईस्ट की क़यादत में। डीआईजी साहब के हुक्म से वो हमने इंजीनियर को शामिल किया है अपनी कमेटी में। तो हमने जब विज़िट किया है तो काफ़ी सारी चीज़ें हमने देखी हैं, इंशाल्लाह उनको भी हम रिपोर्ट में शामिल करेंगे।
जनाब आए रोज़ अब इंकशाफात हो रहे हैं। चौथी मंजिल के किराएदार के बारे में बताया जा रहा है इस बिल्डिंग के कि उसने सीढ़ियों को बंद कर रखा था। नीचे आने के लिए सीढ़ियों का रास्ता बंद था और सिर्फ लिफ्ट से आमदोरफ्त होती थी और आग लगने के बाद लोगों को बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिला, जिसके बाइस ये हलाकतें हुई हैं। कराची शॉपिंग मॉल में दुकानदारों के लिए खाना चाय लाने वाले जो बुज़ुर्ग हैं उसने होशरुबा इंकशाफात किए हैं। उधर कराची शॉपिंग मॉल में आतिशज़दगी वाक़े पर दुकानदार भी सोगवार हैं और प्लाजे के बाहर ताज़ियती बैनर्स लगा दिए गए हैं। मॉल की बंदिश तक कैंप लगाकर बाहर ही बैठने का फैसला उन्होंने किया है। वो कहते हैं कि जल्द तहकीकात मुकम्मल करके कारोबार खोलने की इजाज़त दी जाए। का जो कॉन्ट्रैक्ट मालिक है इसने चारों तरफ सीढ़ियों को बंद किया हुआ था और खाली लिफ्टों से आना जाना था। ये जो ज़्यादा अमवात हुई हैं क्योंकि रास्ता नहीं होने की वजह से ये इन लोगों की जानें ज़ाया हो गई हैं। लिहाजा हुकूमत से सदा करते हैं कि इसकी तहकीकात की जाए, क्योंकि अगर रास्ता बंद होता तो शायद इतनी जानें ज़ाया न होती, क्योंकि मेरा रोज़ाना ऊपर आना जाना है। कराची हादसा की जिम्मेदार कौन है, ये एक अहम सवाल है। कानून साजी के बावजूद अमल दरामद क्यों नहीं हो रहा? सिंध एमरजेंसी एंड रेस्क्यू सर्विस एक्ट अगस्त 2023 में नाफिजुल अमल हुआ। कराची की 90% इमारतों में हिफाजती इंतजामात नहीं हैं। कराची की 92% इमारतों में हंगामी इखराज का रास्ता ही मौजूद नहीं है। इस हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन अभी आपको बराह रास्त ये चलते हैं। इसहाक डार इस वक्त सेनेट में सारे ख्याल कराएं। हमारे पास कौन सी डिफेंस की चीज़ें हैं और हमारे नेबर के पास कितनी चीज़ें हैं। हमारा तो उस वक्त भी बहुत बड़ा फ़र्क था। अगर वो हम ना करते तो वी वुड हैव बीन एक्सपोज्ड टू एनी डेंजर इन फ्यूचर, पर्टिकुलरली आफ्टर 9/11। खुदा न खास्ता अगर पाकिस्तान ऐड भी कुव्वत ना होती, 9/11 के बाद जब 11 महीने दोनों मुल्कों की फ़ौजें आई बॉल टू आई बॉल खड़ी रहीं, तो आपका ख्याल है कि आपका नेबर आपको छोड़ता? ये एक वो अल्लाह ताला की दी हुई कुव्वत और मियाँ नवाज शरीफ साहब की जुर्रत कि वो उस वक्त जो फैसला हुआ 5 एटमी धमाकों के मुकाबले में 6 जब चले, तो फिर दुश्मन को पता चल गया कि इनके साथ हम पंगा लेंगे तो ये भी काउंटर हमारे ऊपर वही काम कर सकते हैं, तो उनको जुर्रत नहीं हुई। और हमने देखा कि उसके बाद इंडिया का प्राइम मिनिस्टर चल के बाई बस पाकिस्तान में आया और उसने कहा पहली दफ़ा पाकिस्तान के एग्जिस्टेंस को मीनार पाकिस्तान के नीचे कबूल किया। और उसके बाद ये कहा, वो आज भी हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट मौजूद है, कि हम तमाम मसाइल अफ़हाम व तफ़हीम नेगोशिएशन के ज़रिए हल करेंगे बशमूल कश्मीर इशू के। अब ये वी जस्ट लॉस्ट दैट अपॉर्चुनिटी। और उसके बाद हमने कारगिल का पंगा ले लिया और उसके बाद वी नो दी, आई डोंट वांट टू जस्ट रिपीट, आई वांट टू कम ऑन द मेन सब्जेक्ट, क्योंकि किस वक्त तो बहस हो सकती है। तो ये जो डिवैल्यूएशन का मसला है ये एक बड़ा सीरियस मसला है और मैं इसको मदर ऑफ इकोनॉमिक ईवल समझता हूँ, समझता था, समझता हूँ और समझता रहूँगा जब तक मुझे कोई आगे कन्विंस ना करे कि ये नहीं है। और करीबन रिगार्डलेस ऑफ द रीजंस एंड द लिटिल बिट ब्लेम गेम, हर एक इस पे इत्तफाक कर रहा है कि एक स्टेबल करेंसी ही किसी मुल्क में तरक्की का बायस बनती है। ये तमाम जो मिडिल ईस्ट के ममालिक हैं ये बेवकूफ़ हैं। इनकी 40-40 साल से एक ही करेंसी की वैल्यू चल रही है। इनका ऑयल रेवेन्यू जो आता है $17 का भी पर बैरल रहा है और $130 का भी पर बैरल रहा है, लेकिन उसकी करेंसी के जो रेट्स हैं विज़ा विज़ दी डॉलर और स्टर्लिंग वो तो नहीं बदले। तो मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसी डिबेट है जिस पे अगर आप माजी देखेंगे और वो 69 जो डॉलर था जब उन पे क्रैक डाउन किया गया, आई एम यूजिंग द वर्ड क्रैक डाउन, आई वॉज गिवन द रिस्पॉन्सिबिलिटी, आई गॉट द फाइनेंस मिनिस्ट्री एज वेल फर्स्ट टाइम इन 1998, 6 नवंबर 1998 को द $69 विद इन अ मैटर ऑफ फ्यू वीक्स केम टू 51, 80, 52 और उसके बाद कू वाले दिन तक वो 52 रुपीज था एंड इट वॉज टोटली स्टेबल। नंबर 1। नंबर 2, 20, 13, 14 पे आ जाते हैं फास्ट फॉरवर्ड। कोक के दरमियान हमारी गवर्नमेंट नहीं थी, एक मिलिट्री डिक्टेटर रहा, फिर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, फिर क्या हुआ? आनन फानन 100 पे करीबन छोड़ा पिछली गवर्नमेंट ने और देखते देखते वो चंद महीनों में 100 ओपन मार्केट 114 और इंटर बैंक मार्केट 111 पे चला गया।
ایک پنڈی کے سیاستدان نے چیلنج کیا حکومت کو کہ اگر یہ 100 پہ کے قریب آ جائے تو میں اپنی سیاست چھوڑ دوں گا ساری زندگی کے لیے. وہ پارٹنر تھا ہمارے ساتھی جو اپوزیشن میں بیٹھے ہیں ان کی جماعت کا, اور آپ نے دیکھا کہ وہ 100 پہ آیا, اور 4 سال اس کے بعد 2014 آنورڈز پاکستان کرنسی ریمین سٹیبل ایٹ 104.50 اراؤنڈ دیٹ, جو چند پیسے اوپر چند پیسے نیچے. آج آپ ابھی 12 دسمبر 2017 بلومبرگ ابھی کریں, آپ کے پاس فون موجود ہیں, کیا لکھتا ہے بلومبرگ اس وقت؟ پاکستان کرنسی ہیز بین مور اسٹیبل روپی in the South Asia since 2014 except recent slide. میں نے اینڈ آف اکتوبر میں نے منسٹری کا چارج چھوڑا, اور میں نے فارملی 21 نومبر کو آئی ریزائنڈ. اس کے بعد یہ دسمبر میں اسٹارٹیڈ موونگ فلیکسیبلٹی. میرے ایک بھائی نے کہا کہ جی انٹرونشن, اس وقت میں ایز وزیر خزانہ, یہ ایک بڑا سٹینڈرڈ ان کا ایک تھا اس وقت, کلیم کہہ لیں بلیم کہہ لیں, میں بلیم گیم میں پڑھنا تو نہیں چاہتا, اس کا جواب دینا ضروری ہے کہ جی میں $2 بلین a month میں انٹروین کرتا ہوں مارکیٹ میں ٹو کیپ دا 104 پہ رکھنے کے لیے. بھائی آپ 42 مہینے حکومت میں رہے ہیں, تو آپ کے تو میرے $84 بلین کے ریزرو ہونے چاہیے, آپ نے تو انٹروین نہیں کیا بقول آپ کے. یور انفارمیشن از ٹوٹلی پولیٹیکل, بائس, رانگ, اینڈ یو کین ویریفائی اٹ ود دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان. نمبر 1. اب جہاں تک سینٹرل بینک کا تعلق ہے, ٹو دی سرٹن ڈگری دے ڈو انٹروین, ہمارا بھی کرتا ہے اپنی کیپیسٹی کے مطابق. اسے اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ بینک آف انگلینڈ اور فیڈرل ریزرو اور بینک آف جاپان کی طرح انٹروین کرے. میں اپنے بھائی کو یہ چیلنج دے کے کہہ رہا ہوں کہ یہ ذرا چیک کریں, سوال دیں کہ 2013-17 میں کتنی انٹروینشن اسٹیٹ بینک کی, حالانکہ فائنانس منسٹر سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور 2018-22 بفور دے لیفٹ دی گورنمنٹ کتنی ہوئی. دے ول بی امیزڈ ٹو سی کہ ان کی انٹروینشن زیادہ تھی جب انہوں نے 180 سے 152 پہ لائے. تو بھائی پلیز بات کرنے سے پہلے آپ فیکٹس کو ویریفائی کر لیا کرو. یو آر موسٹ ویلکم ٹو پٹ اے کوشچن, گیٹ دی آنسر فرام اسٹیٹ بینک کہ 2013 سے 2018 یا 17 کتنی انٹروینشن کی اسٹیٹ بینک نے, ناٹ دی گورنمنٹ, اینڈ 2018 سے 2022 کتنی, آپ کو پتہ چل جائے گا. اور پھر آپ کا یہ کہنا کہ جی 2 بلین, یہ انہوں نے کیمپین کی ہوئی تھی ملک میں کہ $2 بلین a month اسحاق ڈار انٹروینشن کر کے اس کو 104 پہ رکھا ہوا. او بھائی آپ نے 42 مہینے انٹروینشن نہیں کی تو 84 بلین ریزرو تو وہ نہیں. تو دیٹ واز اے فالس اسٹیٹمنٹ, مس انفارمیشن given to you. I don't blame my brother because this once you, اور ہمیں عادی ہو گئے ہیں کہ ہم نے جھوٹ بولنے جو سنتے ہیں اس کو بغیر ویریفائی کر کے اس کو ہم ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ڈیویلیویشن تباہ کن چیز ہے. بکش اکیڈیمک, میری لڑائی ہوتی ہے انٹرنیشنل انسٹیٹیوشن سے اسی سبجیکٹ کے اوپر. دے کنسیڈر می اینیمی آف ڈیویلیویشن اینڈ I'm happy to have that title from them. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ آپ کی, ہم نے بھی اکنامکس پڑھی ہے, most of us would have studied economics in our graduation or post graduation. اور بھائی وہ ایک کتابی ایک اکیڈمک ہے کہ جی آپ کی کرنسی جب ڈیویلیو ہوگی تو آپ کی ایکسپورٹس بڑھیں گی. پاکستان doesn't have export of a surplus. We are not China. کہ ان کا 3-4%, میرا ہمیشہ یہ وہی کاؤنٹر آرگومنٹ رہا ہے جناب چیئرمین, کہ 3-4% چائنا جب اپنے ڈیویلیو کرتا ہے تو ان کی بلینز آف ڈالرز کی فوری ایکسپورٹ آرڈر آ جاتے ہیں. ہمارے تو ایکسپورٹر آرڈرز لینے کے بعد اپنی مینوفیکچرنگ شروع کرتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, ہماری ایکسپورٹس پہ قریباً 60 سے 65% امپورٹڈ کمپوننٹ شامل ہوتا ہے. تو ہمیں تو ڈیویلیویشن سوٹ ہی نہیں کرتی کسی بھی حوالے سے. ہم کرتے کیا, وٹ از دی ایکسپورٹ پرسنٹیج آف GDP, 9% سے بھی کم. ہم 91% اکانومی کو تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں. یہ جو بلیور ہیں جو آ کے ہر وقت ٹی وی کے اوپر اس کو کہتے ہیں جی 104 پہ ہلنے نہیں دے رہا ہے اسحاق ڈار 104 پہ, آج وہ روتے ہیں, آج وہ غائب ہیں سوڈو انٹلیکچوئلز. کیونکہ کتنی ایکسپورٹ بڑی نئی گورنمنٹ آئی, اس نے کھولا چھوڑ دیا, اینڈ آئی ڈونٹ بلیم دیم. یہ نمبر پھر کریکٹ کر دوں, آئی تھنک مائی آنریبل کولیگ ہیز رانگ انفارمیشن. 104 پہ میاں نواز شریف صاحب نے چھوڑا اور میں نے چھوڑا. 114 اور 15 کے درمیان شاہد خاقان عباسی نے چھوڑا,
और टू बी फेयर टू द केयर टेकर गवर्नमेंट, उन्होंने 144 पे नहीं छोड़ा, उन्होंने 124-50 पे छोड़ा। सो 10 रुपए की डिवैल्यूएशन शायद कागर नवाज़ी के ज़माने में हुई, 10 रुपए की डिवैल्यूएशन केयर टेकर, अभी जो फाइनेंस मिनिस्टर है ये उस वक्त केयर टेकर फाइनेंस मिनिस्टर 2018 में शमशाद साहिबा। तो 124 से जब वो शूट करके गया तो पहले 3 साल का आप देख लें कि जो छोड़ा उसको उस एकेडमिक थ्योरी और इन इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन की यानी कह लें कि एडवाइस पे, तो फिर उसका हाल क्या हुआ। 3 पहले साल में $800 मिलियन की सिर्फ एक्सपोर्ट हमारी बढ़ी 2018, 19, 20, और उसके नतीजे में हमारा लोन्स इन टर्म्स ऑफ डॉलर्स अबाउट $20 बिलियन का इजाफा हो गया। 1 रुपए से करीबन $100 अरब का पब्लिक डेट का इजाफा होता है। ये जब हमने हुकूमत छोड़ी थी $70 अरब डेट था, जब अगली हुकूमत ने छोड़ा 20-22 में तो ये $100 अरब पे डेट है। उस वक्त डेट एंड लाइबिलिटी जो थी वो करीबन 100 बिलियन करीब थी, अब वो $130 बिलियन के करीब है। तो बात यह है कि इसका हल हमें बैठ के एपॉलिटिकल होकर सोचना चाहिए, ये बिल्कुल तबाही का रास्ता है। अब हमें वापस आते हैं कि सितंबर 2022 में बीबी अब अपने लीडर को कहना पहले पैसे वापस लाए, ठीक है। इफ यू to the nth degree and you will be ashamed, so don't please interrupt while I'm speaking. जी प्लीज नो क्रॉस टॉक। बात ये है कि जनाब चेयरमैन, ये हमारी हालत है। वी आर टॉकिंग द मोस्ट सीरियस सब्जेक्ट ऑफ पाकिस्तान। वी हैव सफर्ड, लोग मर गए हैं, इसकी वजह से कीमतों में 3 गुना इजाफा हुआ है, दिस फ्लॉड पॉलिसीज की वजह से। और मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा, मैं करेक्टिव एक्शंस की बात कर रहा हूं, लेकिन उसके लिए भी लोग सुनने के लिए तैयार नहीं है। हमारी आदत है कि हमने हर चीज से सियासत करनी है, करें ना, लाएं 84 बिलियन, कहां से आपने सेव किया? कॉल द स्टेट बैंक हियर, आई चैलेंज यू कि कितने पैसे हमने इंटरवेंशन किए, कितने पीटीआई में किए। यू विल फाइंड द नंबर इज हायर, यू हैव डन 7 to 8 बिलियन। अब हमारे जमाने में स्टेट बैंक ने 5-5.5 बिलियन की इंटरवेंशन की है। यू थिंक कि मुझे नंबर्स ना नहीं पता? तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि ये जो प्लीज, दिस इज नो वे जी, प्लीज देयर शुड बी ऑर्डर इन द हाउस। ये हम सारी रवायात को छोड़ रहे हैं। जब लीडर ऑफ द हाउस या लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बोलता था, लोग सुनते थे। जी प्लीज ऑर्डर इन द हाउस। जी तो मैं गुजारिश ये कर रहा हूं जनाब चेयरमैन कि पाकिस्तान का ये जो 16 महीने का मामला था, ये मैं आई डोंट वांट टू बी अगेन पॉलिटिकल, ये पाकिस्तान की इकोनॉमी को ठीक करने का मामला नहीं था। द इंटरनेशनल कुव्वतें वर up there in their arms using these IFIs to make Pakistan default। आप ये इस नई हुकूमत ने मुआहदे से इनराफ नहीं किया। आई थिंक गेट आउट ऑफ द हाउस, ये का तरीका है बात करने का। मैं आपकी बात हमेशा सुनता हूं। जी प्लीज सेनेटर साहब, आप अपनी बारी पे बात करें प्लीज। बात ये है कि हमें मिल के, मैं समझता हूं कि बड़ी वाइज बातें हुई हैं। अगर उस पर इंफॉर्मेशन का गैप है उसको ठीक कर लेना चाहिए और सही इंफॉर्मेशन के साथ। सेनेटर इसहाक डार सेनेट में इजहार ख्याल कर रहे थे और वो यही कह रहे थे कि नवाज शरीफ के दौर में इस्तेहकाम आया। हम आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने निगरान वज़ीर आज़म, उनके हवाले से आपको हम बताएंगे। इससे पहले सेनेटर इसहाक डार गुफ्तगू कर रहे थे। लाहौर हाई कोर्ट ने निगरान वज़ीर आज़म को ओहदे से हटाने की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज कर दी है। जस्टिस शाहिद बिलाल हसन ने महफूज फैसला सुना दिया है। दरख्वास्त मकामी वकील मोहम्मद मकसद की जानिब से दायर की गई है। वफाकी हुकूमत के वकील ने दरख्वास्त को नाकाबिल समाअत करार देने की इस्तदा भी की थी। जस्टिस शाहिद बिलाल की जानिब से ये आपको बताएं कि दरख्वास्त खारिज कर दी गई है और लाहौर हाई कोर्ट ने निगरान वज़ीर आज़म को ओहदे से हटाने की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज कर दी है। जस्टिस शाहिद बिलाल हसन ने महफूज फैसला सुनाया। दरख्वास्त मकामी वकील मोहम्मद मकसद की जानिब से दायर की गई थी। वफाकी हुकूमत के वकील ने दरख्वास्त को नाकाबिल समाअत देने की इस्तदा कर दी है। और जनाब अब एक अहम इशू की बात करते हैं और वो है स्मॉग, जिसका रोग बरकरार है और लाहौर की फ़िज़ा इंतहाई मुज़र सेहत हो चुकी है। स्मॉग की शिद्दत बरकरार है बल्कि हर गुजरते दिन के साथ बढ़ रही है। AQI 378 रिकॉर्ड किया गया है। जहर आलूद फ़ज़ा में सांस लेना इंतहाई मुश्किल हो गया है।
10 اضلاع میں 3 روز سافٹ لاک ڈاؤن کے بعد تعلیمی ادارے آج سے کھل گئے، کاروباری سرگرمیاں بحال ہوئیں، دکانوں اور ریسٹورنٹس کا وقت بھی تبدیل کر دیا گیا۔ پشاور، کراچی، راولپنڈی، اسلام آباد اور کراچی میں اسموگ کا راج ہے، لیکن اگر ہم لاہور کی اسپیسیفکلی بات کریں تو لاہور کی صورتحال بہت ابتر ہے، اور جس طرح سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اسموگ میں اضافہ ہو رہا ہے، جس سے بہت سی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، اور جو آلریڈی بیماریاں ہیں ان میں شدت آ رہی ہے۔ لیکن اسموگ ہے کیا؟ اسموگ کا لفظ پہلی دفعہ 1900 میں استعمال ہوا۔ لفظ اسموگ دھوئیں اور دھند کے ملاپ کے لیے استعمال ہوا۔ کوئلہ جلنے اور صنعتی علاقوں سے دھواں بنتا ہے۔ اسموگ کو زمینی اوزون بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک وزنی پیلی سرمئی دھند کی مانند ہے۔ آلودگی اور بخارات کا سورج کی روشنی میں دھند سے ملاپ اسموگ کہلاتا ہے۔ تو جناب یہ ہے اسموگ، جو کہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جیسے فوگ ہے، لیکن یہ فوگ نہیں بلکہ اسموگ ہے جو کہ مضر صحت ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اسموگ کم کرنے کا طریقہ آخر کیا ہے؟ فیکٹریوں میں بے وقت اور خطرناک دھوئیں پر پابندی عائد کی جائے، فاضل مادے کو جلانے کے لیے مخصوص جگہوں کا تعین کیا جائے، دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں پر پابندی، گیسی آلات کی بجائے بجلی کے آلات کا استعمال کیا جائے، گاڑیاں کم چلائی جائیں، زیادہ پیدل چلا جائے، اور وقتاً فوقتاً گاڑی کا تیل بدلنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ کوڑے کرکٹ کو آگ مت لگائیں، مٹی دھول اڑنے نہ دی جائے، پانی کا چھڑکاؤ کیا جائے، آلودگی کا سبب صنعتی یونٹ بھی بند کرا دیے جائیں۔ یہ ساری اقدامات ہیں جو کہ اسموگ کے روک تھام کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں۔ اسموگ سے تحفظ کے لیے احتیاطی تدابیر کیا ہونی چاہیے؟ اسموگ کی شدت زیادہ ہونے پر غیر ضروری سفر سے گریز کیا جائے، چار دیواری کے اندر زیادہ وقت گزارنے کو ترجیح دی جائے، بیرونی سرگرمیوں کو محدود کر دیا جائے، گھر سے باہر نکلتے وقت ماسک کا استعمال یقینی بنایا جائے۔ جبکہ اسموگ کے اثرات سے بچنے کے لیے یہ بھی کہا جا رہا ہے طبی ماہرین کی جانب سے کہ پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے، ایسے علاقوں میں نہ جائیں جہاں ٹریفک پھنسنے کا امکان ہو، اور ٹریفک میں پھنسنے کی صورت میں گاڑی کی کھڑکیاں بند رکھی جائیں۔ یہ وہ تدارک ہیں جو کہ اسموگ سے تحفظ کے لیے آپ کو کرنے ہیں۔ پنجاب حکومت کا ایک اہم اقدام بھی سامنے آیا ہے۔ لاہور میں مصنوعی بارش برسانے کے منصوبے پر عمل درآمد کے لیے ورکنگ گروپ قائم کر دیا گیا ہے۔ وفاقی اور صوبائی محکموں اور ریسرچ سے وابستہ عسکری اداروں کے نمائندے بھی اس میں شامل ہوں گے۔ ورکنگ گروپ بنانے کا فیصلہ چیف سیکرٹری پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں ہوا ہے۔ اگلے 6 ہفتوں میں لاہور میں منتخب جگہوں پر کلاؤڈنائزیشن کا تجربہ بھی کیا جائے گا۔ تو جو مصنوعی بارش ہے اس کو برسانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، لیکن اب اس میں بھی بہت زیادہ سوالات ہیں، کتنا سکسیسفل ہوتا ہے، کتنا ایکسپینسو ہوتا ہے، کیا ہم افورڈ کر سکتے ہیں یا نہیں، یہ ایک اہم سوال ہے۔ اس حوالے سے مزید بھی بات کریں گے، لیکن ابھی آپ کو ایک بار پھر سے لیے چلتے ہیں۔ مرتضیٰ سولنگی اظہار خیال کر رہے ہیں سینٹ میں۔ پلیز تشریف رکھیں۔ اب ابھی میں کوئی بات کروں گا، پھر آپ لوگوں نے پھر اس پہ شور بھی مچانا ہے۔ تشریف رکھیں جی، پلیز تشریف رکھیں، تشریف رکھیں پلیز جی۔ اور میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمیں توقع یہی ہے کہ IMF کا جو ریویو ہے یہ جب ختم ہو رہا ہے، اور اب جب معاہدہ ہمارا جو دوسری ٹرانش ہے وہ آئے گی، تو اس کے بعد روپے کی قدر میں بہتری آئے گی، اور جو توازن ہے ادائیگیوں کا، بیلنس آف پیمنٹ، ان اقدامات کے بعد جو ہے وہ پوزیشن جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہے۔ بہت شکریہ۔ موشن ہیز بین ٹاکڈ آؤٹ جی۔ آرڈر نمبر 20 پلیز، ابھی تک بزنس چل رہا ہے اس کا، تشریف رکھیں دونوں سینیٹر صاحبان پلیز جی۔ مشاہد حسین سید صاحب، اس کو مہربانی کر کے ڈیفرمنٹ کی گزارش آئی ہے منسٹر سے، تو اگر اس کو میں نیکسٹ منڈے کو لگا دوں پلیز۔ منڈے کو منسٹر صاحب نے لکھ کر بھیجا ہے کہ میں خود جواب دینا چاہتا ہوں جی۔ تھینک یو جی، تھینک یو جی۔ جی میں دیتا ہوں سر، آپ کو دیتا ہوں، تشریف رکھیں، ایسے نہیں جاؤں گا جناب، آپ کو نہیں۔ ہم واپس آئیں گے بریک کے بعد، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم۔ ابھی ایک اور ایشو پہ ہم بات کرتے ہیں۔ افغان ایک اور شہری پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث نکلا ہے۔ بقاخیل بنو میں
خودکش دھماکہ کرنے والا افغانی کارڈ پر پاکستان میں داخل ہوا۔ پاکستان میں 2022 سے 23 کے دوران دہشت گردی میں ملوث افغان شہریوں کی تعداد 16 ہو گئی ہے۔ ISPR کے مطابق خودکش بمبار موٹر سائیکل پر سوار ہو کر سیکیورٹی فورسز کے قافلے سے ٹکرایا اور دھماکے میں 2 شہری شہید ہوئے، 3 سیکیورٹی اہلکاروں سمیت 10 زخمی ہوئے تھے۔ علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن بھی کیا جا رہا ہے۔ تو ایک اور افغان شہری دہشت گردی میں ملوث نکلا ہے۔ ابھی ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم۔ ہیڈ لائنز آپ نے جان لی ہیں، بات کر لیتے ہیں ہم کم عمر ڈرائیورز کے حوالے سے۔ کم عمر ڈرائیورز جو کہ ایک تو وہ ہوتے ہیں جو کہ غلطی کرتے ہیں اور اس کو مان لیتے ہیں، لیکن دوسری جانب ہمیں ایسے واقعات دیکھنے کو مل رہے ہیں جہاں پہ غلطی بھی کی جاتی ہے اور پھر ڈھٹائی بھی کی جاتی ہے اس پہ۔ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ زیادہ ہیں۔ کم عمر ڈرائیورز نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی جان کا خطرہ ہیں اور پیسے کے جنون میں مبتلا ہوتے ہیں۔ یہ نوجوان والدین کی بھی انہیں سرپرستی حاصل ہوتی ہے اور والدین بھی کسی حد تک اس عمل میں ملوث ہوتے ہیں۔ کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، کم عمر ڈرائیورز کو پکڑا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی یہ سڑکوں پہ موجود ہیں اور مختلف واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں۔ اور اگر ہم نومبر کی بات کریں تو 2 بہت افسوسناک واقعات رپورٹ ہوئے ہیں۔ یہ کیا واقعات ہے، اس میں کیا پیش رفت ہوئی ہے، اس پہ ہم بات کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اسموگ کی بھی بات کریں گے جو کہ ابھی برقرار ہے اور لاہور کی فضا ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید آلودہ ہو رہی ہے۔ سمارٹ لاک ڈاؤن بھی کیا گیا ہے لیکن لگ رہا ہے کہ یہ کافی نہیں ہے اور مزید اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ کیا اقدامات ہو سکتے ہیں اس پہ بات کر لیں گے۔ اسرائیل اور حماس کی بات کریں تو جنگ بندی کا آخری روز ہے، کیا اس میں مزید توسیع ہو پائے گی اور اگر ہو سکتی ہے تو اس کی کیا صورت نکلے گی، یہ بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ لیکن سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں کم عمر ڈرائیورز کی اور ایسے میں ہم لاہور کا رخ کرتے ہیں جہاں پہ کم عمر ڈرائیورز کی جو تیز رفتاری کا جنون ہے وہ برقرار ہے اور بہت سی زندگیاں یہ جنون نگلنے لگ بھی اب ہمارے سامنے ہے۔ اس واقعے کے جو عینی شاہد ہیں وہ ایک سیکیورٹی گارڈ ہیں جو کہ کہہ رہے ہیں کہ کم عمر ڈرائیور زگ زیگ کرتا ہوا مقتولہ کی گاڑی کے پیچھے آیا، سوسائٹی میں داخل ہوا اور کچھ ہی دیر بعد فائرنگ کی آواز سنائی دی۔ سوسائٹی کے گیٹ بھی ملزمان نے اسلحے کے زور پر بند کروائے۔ سر فون آیا مجھے نمبر پہ کہ جی گاڑی آ رہی ہے ہمارے گھر میں، فائرنگ کر کے گاڑی روک دیں، باہر نہ جائے۔ سر ہم نے گیٹ بند کیا، اتنی دیر میں نا وہ آ گئے ادھر موٹر سائیکل پہ آ کے پوچھا ہے جی گاڑی باہر تو نہیں گئی؟ ہم نے بولا نہیں گئی۔ وہ تھوڑا سا آگے گئے سر، 1 وے آ گئے، اتنی دیر میں سر وہ ڈاکٹر بھی آ گیا ادھر، ڈاکٹر کی گاڑی کھڑی ہوئی ہے ادھر آ کے، ڈاکٹر چلا رہا ہے گاڑی، یعنی کہ دروازہ کھول دے، بچی کو فائر لگا ہوا ہے۔ فائر سے 2 گاڑیاں آئی ہیں اور ایک گاڑی پیچھے تھی چھوٹی اور ایک آگے گاڑی تھی۔ وہ جو اندر رہتے ہیں نا وہ لوگ، ان کا نام ہے اپنا ساجد، ان کا بھانجا تھا، وہ باہر سے سر آیا ہے، ان کی دونوں گاڑیاں آگے پیچھے جا رہی ہیں۔ آگے گئے ہیں، وہ جو چھوٹی گاڑی تھی وہ پیچھے تھی، جو بڑی گاڑی تھی وہ آگے تھی۔ تو گھر گئے، انہوں نے یہ بولا ہے کہ ہمارے گھر نا گاڑی فائرنگ کر کے آ رہی ہے، اس کا گیٹ بند کیا جائے۔ جب ادھر آئے ہیں تو مجھے پتہ چلا ہے کہ گاڑی کو فائر ان لوگوں نے مارے ہیں۔ میرے پاس سے وہ گاڑیاں 2 گزری ہیں، آگے یارس ٹویوٹا تھی، پیچھے وہ کلٹس تھی، تو ان کے گھر کے پاس گئے ہیں تو وہ پہلے ہی اسلحہ لے کے کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے فائرنگ کی تو اسی ٹائم ہی گاڑیاں پیچھے آ گئی ہیں۔ یہ گارڈ عینی شاہد تھا جو کہ بتا رہا تھا کہ کس طرح سے واقعہ رپورٹ ہوا اور اس نے کیا دیکھا۔ لاہور کا علاقہ چونگ جہاں پہ میڈیکل طالبہ قتل کیس میں اب ایک پیش رفت یہ بھی سامنے آئی ہے کہ ریاست ملزمان کے خلاف مدعی بن گئی ہے کیونکہ مقتولہ کے اہل خانہ نے کیس کی پیروی کرنے سے انکار کر دیا ہے اور پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ اہل علاقہ کا یہ کہنا ہے کہ مقتولہ کے ملزمان مقتولہ کے لواحقین کو دھمکیاں دے رہے ہیں۔ IG پنجاب کی DIG انویسٹیگیشن کو معاملہ خود دیکھنے کی ہدایت بھی سامنے آئی ہے، جبکہ 2 ملزمان عابد علی اور علی 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے بھی کر دیے گئے ہیں۔ تو مقتولہ کے جو لواحقین ہیں انہوں نے اس کو پروسیڈ کرنے سے انکار کیا ہے اور اب ریاست اس میں مدعی بن گئی ہے۔ DIG انویسٹیگیشن عمران کشور یہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیکل کی طالبہ کا ڈرائیور ملزم کی فائرنگ سے قتل ہوئی ہے، تفتیش میں میرٹ کے تمام تر تقاضے پورے کیے جائیں گے، ملزمان کو کیفر کردار تک بھی پہنچایا جائے گا۔ ان کی گفتگو بھی سنیے۔
324 में ये FIR रजिस्टर हुई थाना चूंग में और उसके बाद 302 में कन्वर्ट हो गई। इसमें हमारा जो इन्वेस्टिगेशन फाइंडिंग है, इसमें ये हमने मौके से कॉल भी बरामद किए हैं, PFSA की तमाम एविडेंसेस हमने इकट्ठी कर ली हैं। इसमें 311 PPC हमने ऐड किया है और ताकि ये जो कंपाउंडेबिलिटी का है एलिमेंट और ये जो पब्लिक के लिए एक टेरर, ब्रूटल और शॉकिंग किस्म के जो इंसिडेंट्स होते हैं उसकी रोकथाम के लिए और प्रॉपरली मेरिट पे जो ये बनता था 311 का ऑफेंस हम इसमें ऐड कर रहे हैं और कर चुके हैं और प्रोसिक्यूशन का अच्छा एविडेंस पैक्ड केस बनाएंगे इंशाल्लाह ताला। दूसरी जानिब डिफेंस लाहौर में कार की टक्कर से जो एक ही खानदान के 6 अफराद की हलाकत का केस था, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने अब मुलजिम अफनान के वालिद शफकत की उबूरी ज़मानत में 4 दिसंबर तक तौसीह कर दी। अदालत ने इस्तफसार किया, क्या मुलजिम शफकत शामिल तफ्तीश हो चुका है? तफ्तीशी अफसर बोले, जी शामिल तफ्तीश हो चुका है, अभी CDR निकलवा रहे हैं। अदालत की पुलिस को तफ्तीश मुकम्मल करने की हिदायत भी सामने आई है। डिफेंस में कार की टक्कर से 6 अफराद की हलाकत का ये केस था जिसमें अब ये लेटेस्ट अपडेट सामने आई है मुलजिम अफनान के वालिद के हवाले से। लेकिन मुलजिम अफनान के वालिद ये कह रहे हैं कि ये एक हादसा था, खुद को कानून के हवाले कर दिया है, मुद्दई मुकदमे पर कोई दबाव नहीं डाला गया। सुनिए क्या कहते हैं। एक खानदान के 6 लोग चले गए हैं, हमें बेहद अफसोस है और इसी अफसोस की वजह से मैं मीडिया पे नहीं आ रहा था कि मेरे मुंह से कोई ऐसी बात ना निकले जिससे उनका दुख और गहरा हो जाए। हम उनके साथ हैं, वो थोड़ी स्पेस दें, हम उनके साथ हमदर्दी करने के लिए तैयार हैं, हम उनके गम में शरीक होने के लिए तैयार हैं। कम उम्र ड्राइवर्स की गफलत वालिदान की मुजरिमाना गलती करार पाई है क्योंकि सबसे ज़्यादा ट्रैफिक हादसात वाले ममालिक में पाकिस्तान का शुमार होता है। लाहौर में कम उम्र ड्राइवर ने 6 अफराद की जान ले ली। कम उम्र ड्राइवर की गफलत की वजह भी वालिदैन की गलती बताई जा रही है क्योंकि मुलजिम अफनान ने ज़िद की और घर वालों से कार की चाबी ली। पाकिस्तान में ट्रैफिक कवानीन की अगर बात करें तो जनाब कांस्टेबल को देख कर ही अपनाए जाते हैं, जबकि दीगर ममालिक में लोग खुद ब खुद ट्रैफिक रूल्स पर अमल करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। अगर कांस्टेबल नज़र आया है तो फॉलो कर लिया रूल और अगर नहीं नज़र आ रहा तो फिर अपनी मर्ज़ी की जाती है। सिटी ट्रैफिक पुलिस ने वालिदैन के लिए भी अब एक हिदायतनामा जारी किया है। 18 साल से कम उम्र बच्चों को गाड़ी या मोटरसाइकिल हरगिज़ ना दी जाए। कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा। मुकदमा दर्ज हुआ तो कम उम्र बच्चों का यकीनन मुस्तकबिल ख़राब होगा, क्रिमिनल रिकॉर्ड बनेगा, सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी और क्रिमिनल रिकॉर्ड पर वीज़े के हुसूल में भी ख़ासी मुश्किलात आएंगी। तो अब ये कुछ हिदायत हैं जो कि वालिदैन के लिए जारी की गई हैं। एक हिदायतनामा जारी किया गया है। तेज़ रफ्तारी और कम उम्र ड्राइवर अगर हम बात करें कानून इस हवाले से क्या कहता है तो जनाब तेज़ रफ्तारी पंजाब मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 का सेक्शन 99 तेज़ रफ्तार ड्राइविंग से ही मुताल्लिक है। ये सेक्शन ये कहता है कि तेज़ रफ्तारी जिससे लोगों को नुकसान पहुंचने का ख़तरा हो, इस पर 6 माह कैद और 500 रुपये जुर्माना हो सकता है। जबकि बगैर लाइसेंस ड्राइविंग पंजाब मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 का सेक्शन 3 बगैर लाइसेंस के ड्राइविंग से ही मुताल्लिक है और सेक्शन 3 के तहत किसी भी शख्स का बगैर लाइसेंस के ड्राइविंग करना ममनू करार पाता है। कम उम्र ड्राइविंग ऑर्डिनेंस के शेड्यूल 12 में कम उम्र मोटरसाइकिल सवार के लिए 300 और कार ड्राइवर को 500 रुपये जुर्माना होगा। तो जनाब ये वो कवानीन हैं जो कि बनाए गए हैं, लेकिन ये कवानीन फ़ॉलो नहीं होते और अगर फ़ॉलो होते भी हैं तो इस तरह से होते हैं। एक तो इशू वो होता है कि कम उम्री में बच्चे जो हैं वो सड़कों पे निकल आते हैं। दूसरा इशू ये होता है कि लोगों के पास लाइसेंस नहीं होता और जिनके पास होता भी है तो वो लाइसेंस इस तरह से होता है कि टेस्ट के बगैर वो लाइसेंस हासिल कर लिया जाता है। तो जो मसाइल हैं उनके सद्देबाब के लिए बहुत जो रूट कॉजेज़ हैं उनको भी ठीक करने की ज़रूरत है। आगे बढ़ते हैं। कोहिस्तान में लड़कों के साथ तस्वीर बनाने पर लड़की के मुबैना कत्ल का केस है। लड़की को मुबैना तौर पर जिरगे के हुक्म करने पर कत्ल करने का इल्ज़ाम है। निगरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जस्टिस रिटायर्ड सैयद अरशद हुसैन ने नोटिस ले लिया है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला से इंक्वायरी रिपोर्ट भी तलब कर ली है और लड़की को मुबैना तौर पर जिरगे के हुक्म पर कत्ल करने का इल्ज़ाम है। अब नोटिस ले लिया है निगरान वज़ीर आला की जानिब से।
जनाब आगे अगर हम बढ़ें और कराची का रुख करें तो वहाँ पे भी अफसोसनाक एक वाक़या पेश आया था। राशिद मिन्हास रोड पर शॉपिंग मॉल में आतिशदगी का वाक़या था। बहुत सी इंसानी जानें ये वाक़या निकल गया। अब इस सिलसिले में तहकीकात का सिलसिला जारी है। SSP इन्वेस्टिगेशन ईस्ट और मेंबर फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने आज फिर जाए वकुआ का दौरा किया है। सऊद मगजी बोले कि DIG ईस्ट की सरबराही में एक कमेटी इस पे काम कर रही है और हमने एक इंजीनियर को भी इसमें शामिल किया है। मुख्तलिफ इदारों को वाक़े से मुतालिक सवालात भी भेजे गए हैं। जवाबात आने पर चीज़ें मज़ीद क्लियर होंगी। निहायती वक़ूआ है जिसमें इतनी कीमती जानें ज़ाया हुई हैं और काफ़ी लोग इसमें ज़ख्मी हैं। हमने पहले विज़िट किया, आज हम दोबारा विज़िट कर रहे हैं। इस वक़ूए के लिए एक तफ्तीशी टीम और एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी एक बनी है DIG ईस्ट की क़यादत में। DIG साहब के हुक्म से वो हमने इंजीनियर को शामिल किया है अपनी कमेटी में। तो हमने जब विज़िट किया है तो काफ़ी सारी चीज़ें हमने देखी हैं। इंशाल्लाह उनको भी हम रिपोर्ट में शामिल करें। एक और इंकशाफ ये हुआ है कि चौथी मंजिल के जो किराएदार हैं उन्होंने सीढ़ियों को भी बंद कर रखा था और नीचे आने के लिए सीढ़ियों का रास्ता बंद था और सिर्फ लिफ्ट से आमदरफ्त होती थी। आग लगने के बाद लोगों को बाहर निकलने का रास्ता ही नहीं मिला, जिसके बाइस बहुत सी अमवात हुई। कराची शॉपिंग मॉल में दुकानदारों के लिए खाना चाय लाने वाले एक बुजुर्ग जिनके होश रुबा इंकशाफात सामने आए हैं। उधर कराची शॉपिंग मॉल में आतिशदगी वाक़े पर दुकानदार भी सूगवार हैं और प्लाजे के बाहर ताज़ियती बैनर्स लगा दिए गए हैं। मॉल की बंदिश तक कैंप लगाकर बाहर ही उन्होंने बैठने का फैसला कर लिया और जनाब वो कह रहे हैं कि जल्द तहक़ीक़ात मुकम्मल करके कारोबार खोलने की इजाज़त दी जाए। वो क्या मुतालबा कर रहे हैं, सुनिए। फोर्थ फ्लोर का जो कॉन्ट्रैक्ट मालिक है इसने चारों तरफ से सीढ़ियों को बंद किया हुआ था और खाली लिफ्टों से आना जाना था। ये जो ज़्यादा अमवात हुई हैं क्योंकि रास्ता नहीं होने की वजह से ये इन लोगों की जानें ज़ाया हो गई हैं। लिहाजा हुकूमत से इस्तदा करते हैं कि इसकी तहकीकात की जाए, क्योंकि अगर रास्ता बंद न होता तो शायद इतनी जानें ज़ाया न होती, क्योंकि मेरा रोज़ाना ऊपर आना जाना है। कराची हादसात की जद में ज़िम्मेदार आखिर कौन हैं, ये वो सवालात हैं जो जवाब तलब हैं। कानून साजी के बावजूद अमल दरामद आखिर क्यों नहीं होता? सिंध एमरजेंसी एंड रेस्क्यू सर्विस एक्ट अगस्त 2023 में नाफिजुल अमल हुआ। कराची की 90% इमारतों में हिफाजती इंतजामात ही नहीं हैं। हुकाम कराची की 92% इमारतों में हंगामी इखराज का रास्ता मौजूद नहीं है, ये भी बताया जा रहा है उनकी जानिब से। जबकि गुज़िश्ता 2 साल में आग लगने पर जहां भी ऑपरेशन किया गया वहां फायर सेफ्टी आलात मौजूद ही नहीं थे। डॉक्टर आबिद डायरेक्टर 1122 कमर्शियल प्रोजेक्ट्स, फैक्ट्रियों और कारखानों में तरबियती याफ्ता अमला भी मौजूद नहीं है, उनकी जानिब से ये कहा गया है। इस सब पे बात करने के लिए मोहम्मद सलमान हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान, एक तो ये बताइएगा कि अब एक कमेटी कायम कर दी गई है इस वाक़े की तहकीकात के लिए, और दूसरा ये भी इंकशाफ हुआ है कि एक तो एमरजेंसी एग्ज़िट मौजूद नहीं था, और दूसरा क्या 4th फ्लोर पे कोई रिहाइश पजीर थे जिन्होंने सीढ़ियाँ भी बंद कर रखी थी? हादसा पेश आया इस हवाले से जो इमारत थी उसके 4th फ्लोर पर जो है वो लोग दफातर बने हुए थे, और वहाँ पर जब ये इस तरह का ऑफिस बना तो इसी तरह की सूरत हाल सामने आई कि वहाँ पर जो एग्जिट थे, फायर एग्जिट, उसको जो है वो बंद किया गया था और रास्तों को भी तंग कर दिया गया था। इसी हवाले से जब हमारी बात हुई रेस्क्यू 1122 के डायरेक्टर डॉक्टर आबिद से, तो उन्होंने बताया कि उन देखने में यह आया कि गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान जो हादसात हुए उन हादसात में ज़्यादातर वजूहात जहाँ जानी नुकसान हुआ उसकी यही थी कि वहाँ पर फायर एग्जिट नहीं था, और जो आलात होते हैं, जो सेफ्टी प्रोसीजर होता है, वो जो है वो मुकम्मल तौर पर कारआमद नहीं था किसी भी इमारत या फैक्ट्री कारखाने के अंदर। इसके अलावा जो अप्रूवल्स होती हैं इमारतों की, उसके अंदर जो है वो हंगामी अखराज की जो है वो रफ्ता दिया जाता है, लेकिन इस दौरान जब एक सर्वे किया गया है तो उसमें पता ये चला है कि जो हंगामी अखराज के रास्ते होते हैं उनको जो लोग हैं वो गोदाम या दीगर चीज़ों के लिए जो है वो इस्तेमाल कर लेते हैं, और हंगामी अखराज का रास्ता जो है वो कागजों में तो नजर आता है लेकिन अमली तौर पर नजर नहीं आता। इसके अलावा जो फायर का जो तरबियत याफ्ता अमला है जो कि आग लगने की सूरत में कि फौरी तौर पर रद्द अमल दे, इस तरह के लोग भी जो है वो तैनात नहीं किए जाते कारखानों में, इमारतों में और गोदामों में। इस हवाले से जो है कानून साजी अगस्त 2023 में की गई, जिसको नाम दिया गया फायर एंड सेफ्टी रेस्क्यू सर्विस एक्ट। इसको अगस्त 2023 में नाफिजुल अमल तो हुआ,
لیکن تعمیراتی اپروول کے حوالے سے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اس پر عمل درآمد نہیں ہوا، جس کے باعث جو ہے وہ یہ جو حادثات ہوتے ہیں اس میں جو ہے وہ جانی نقصان ہوتا ہے اور ذمہ داریاں جو ہے سلمان، تو پھر یہ قانون بنانے کی آخر ضرورت ہی کیا ہے اگر اس پہ عمل درآمد ہی نہیں ہونا؟ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی بہت سے واقعات رپورٹ ہوئے ہیں، جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ کچھ عمارتیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ ایمرجنسی ایگزٹ ہوتا ہے لیکن وہ بھی کسی اور مقصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اگر ہم اسپیسیفکلی اس عمارت کی بات کریں تو یہاں پہ تو ایمرجنسی ایگزٹ تھا ہی نہیں۔ جی بالکل، اس طرح کے معاملات میں یہ دیکھا کہ یہ قانون سازی کرنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ جب حادثات ہوئے اور فائنڈنگز آئیں تو ان کے مطابق جو ہے وہ یہ قانون سازی کی گئی۔ اس قانون سازی میں جو سب سے اہم نقطہ ہے وہ یہی ہے کہ جو یہ کمرشل پلازے ہیں، عمارتیں ہیں، اس کے لیے ایک کمیٹی بنائی جائے گی جو کہ یہ سروے کرے گی کہ کس طرح سے حفاظتی اقدامات اٹھائے گئے ہیں، کس طرح سے عمارت مخدوش ہے یا نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر صرف جب کوئی حادثہ ہوتا ہے تو ہی مخدوش عمارتوں کا نام سامنے آتا ہے، اور جب اس طرح کے آگ لگنے کے واقعات ہوتے ہیں اور جانی نقصان ہوتا ہے تو پھر جو ہے وہ سیفٹی پروسیجر کیا اٹھایا گیا اس پر باتیں ہوتی ہیں۔ لیکن جیسے ہی بالکل ایسے ہی انتظار کیا جاتا ہے کہ اس طرح کا کوئی واقعہ رپورٹ ہو اور اس کے بعد کمیٹی بنائی جاتی ہے اور اس کے بعد تحقیقات ہوتی ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس طرح کے واقعات سے پہلے عمل درآمد کیوں نہیں ہوتا۔ سلمان اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ سلمان آپ کا۔ کراچی میں اس طرح کے واقعات معمول بن گئے ہیں، لیکن اگر ہم لاہور کی بات کریں تو لاہور میں بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ان دنوں چل رہا ہے، وہ ہے جناب اسموگ، جس کا روگ برقرار ہے اور جو لاہور کی فضا ہے وہ اتنی زیادہ مضر صحت ہو گئی ہے کہ بیماریاں بہت زیادہ پھیل رہی ہیں۔ 378 جو ہے AQI لیول لاہور کا بتایا جا رہا ہے۔ 10 اضلاع جہاں پہ 3 روز سے سافٹ لاک ڈاؤن کے بعد تعلیمی ادارے کھل گئے، کاروباری سرگرمیاں بحال ہوئیں، دکانوں اور ریسٹورنٹس کا وقت بھی تبدیل ہوا۔ پشاور، کراچی، راولپنڈی، اسلام آباد اور کراچی میں بھی اسموگ کا راج برقرار ہے، لیکن لاہور کی بات کریں تو انتہائی مضر صحت لاہور کی فضا ہو چکی ہے، اور لاہور میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ سافٹ لاک ڈاؤن تھا، لیکن آج جو ہے وہ تمام تر تعلیمی ادارے اپنے معمول کے مطابق کھلے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ جو کاروباری زندگی ہیں وہ بھی اپنے اپنے روٹین سے چل رہے تھے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اسموگ سے بچاؤ کی صورتحال یہی ہے، ایک تو یہ کہ آپ خود احتیاطی تدابیر کو فالو کریں، اور دوسرا ایک بتایا جا رہا ہے کہ مصنوعی بارش کا ایک پہلو ہے جو کہ جس پہ غور کیا جا رہا ہے۔ لیکن یہ اسموگ ہے کیا؟ اسموگ کا لفظ پہلی دفعہ 1900 میں استعمال ہوا۔ لفظ اسموگ دھوئیں اور دھند کے ملاپ کے لیے استعمال ہوا ہے۔ کوئلہ جلنے اور صنعتی علاقوں سے دھواں بنتا ہے۔ اسموگ کو زمینی اوزون بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک وزنی پیلی سرمئی دھند کی مانند ہے۔ آلودگی اور بخارات کا سورج کی روشنی میں دھند سے ملا ہے، لیکن اسموگ جو ہے وہ اس سے بہت مختلف ہے۔ اسموگ کم کرنے کا طریقہ کیا ہے، یہ بھی ایک سوال ہے۔ طریقہ کار موجود تو ہے لیکن خاصا مشکل ہے۔ فیکٹریوں میں بے وقت اور خطرناک دھوئے پر پابندی عائد کی جائے، فاضل مادے کو جلانے کے لیے مخصوص جگہوں کا تعین کیا جائے، دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں پر پابندی لگائی جائے، گیسی آلات کی بجائے بجلی کے آلات کا استعمال کیا جائے، گاڑی کم چلائی جائے، پیدل زیادہ چلا جائے اور وقتاً فوقتاً گاڑی کا تیل بھی بدلا جائے، کوڑے کرکٹ کو آگ مت لگائی جائے، مٹی دھول اڑنے نہ دی جائے اور پانی کا چھڑکاؤ کیا جائے، آلودگی کا سبب صنعتی یونٹس کو بھی بند کروایا جائے۔ اس طریقے سے اسموگ کم ہو سکتی ہے، اور اسموگ سے تحفظ کے لیے کچھ احتیاطی تدابیر ہیں جنہیں فالو کرنے کی ضرورت ہے۔ اسموگ کی شدت زیادہ ہونے پر غیر ضروری سفر سے گریز کیا جائے، چار دیواری کے اندر زیادہ وقت گزارنے کو ترجیح دی جائے، بیرونی سرگرمیوں کو محدود کر دیا جائے، گھر سے باہر نکلتے وقت ماسک کا استعمال یقینی بنایا جائے اور اسموگ کے اثرات سے بچنے کے لیے پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے۔ ایسے علاقوں میں نہ جائیں جہاں ٹریفک پھنسنے کا امکان ہو، اور اگر آپ ٹریفک میں پھنس جائیں تو اس صورت میں گاڑی کی کھڑکیاں بند رکھیں تاکہ آپ اپنے آپ کو محفوظ بنا سکیں۔ اس سلسلے میں ہم دیکھ رہے تھے کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے بھی خاصے اقدامات اٹھائے گئے ہیں، اور جو طبی ماہرین ہیں وہ بھی کچھ ہدایات دے رہے ہیں۔ اسپیشلی کہا جا رہا ہے کہ پانی کا زیادہ استعمال کریں اور ماسک کا بھی استعمال کیا جائے۔ اسموگ کے تدارک کے لیے پنجاب حکومت نے ایک اور اہم اقدام اٹھایا ہے۔ لاہور میں مصنوعی بارش برسانے کے منصوبے پر عمل درآمد کے لیے اب باقاعدہ طور پہ ورکنگ گروپ قائم کر دیا گیا ہے۔ وفاقی اور صوبائی محکموں اور ریسرچ سے وابستہ عسکری اداروں کے نمائندے بھی اس میں شامل ہوں گے۔ ورکنگ گروپ بنانے کا فیصلہ چیف سیکرٹری پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں ہوا ہے، اور اگلے 6 ہفتوں میں لاہور میں مختلف جگہوں پر کلاؤڈ سیڈنگ جو ہے اس کا تجربہ بھی کر دیا جائے گا۔ مصنوعی بارش کا تجربہ اب کیا جائے گا۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاہور بھی متاثر ہے اس سے۔ اگر ہم اپنے ہمسایہ ممالک کی بات کریں تو دلی اس سے بہت زیادہ متاثر ہے۔
اب دیکھنا یہ ہے کہ جو اقدامات نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے اٹھائے گئے ہیں اس سلسلے میں جو مصنوعی بارش ہے اس کا تجربہ کس حد تک کارگر ثابت ہوتا ہے۔ خیر، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ موسم کے بعد ہم سیاسی موسم کی بات کرتے ہیں۔ العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنسز میں سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت ہوئی۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئے۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سماعت کی۔ وکیل امجد پرویز نے 20 اپریل 2017 کے سپریم کورٹ کے پیناما فیصلے کا حوالہ بھی دیا۔ عدالت نے استفسار کیا کہ یہ جو فیکٹ آپ نے دیے کیا یہ ریفرنس دائر ہونے سے پہلے کے ہیں؟ عدالت نے العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنس کی سماعت بدھ تک ملتوی کر دی ہے۔ عادل سعید عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سماعت کا احوال جان لیتے ہیں۔ عادل، بتائیے گا سماعت میں کیا ہوا اور اب سماعت ملتوی ہو گئی ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف کی ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیل پر سماعت جو ہے وہ آج ہوئی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے اس کیس کی سماعت کی۔ وکیل امجد پرویز جو ہیں نواز شریف کے، ان کی جانب سے کہا گیا عدالت میں کہ 2017 میں سپریم کورٹ نے JIT تشکیل دی تھی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ یہ جو فیکٹ آپ نے دیے ہیں کیا یہ ریفرنس ڈائری سے پہلے کے ہیں، جس پر وکیل کی جانب سے کہا گیا کہ 3 حقائق ریفرنس سے پہلے کے ہیں، باقی بعد میں ہیں، بعد کے ہیں۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے استفسار کیا کہ JIT کے TOR کدھر ہیں، ان کا دائرہ کار کیا تھا، جس پر وکیل کی جانب سے کہا گیا کہ اصحاب عدالت کو 6 ماہ میں ریفرنس پر فیصلہ کرنے کی ہدایت کی گئی۔ نیب کے پاس سوائے ریفرنس بنانے اور چلانے کے کوئی آپشن نہیں تھا۔ امجد پرویز کی جانب سے کہا گیا کہ چارج بھی غلط فریم ہوا ہے، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ معذرت کے ساتھ نہ چارج صحیح فریم ہوا اور نہ ہی نیب کو پتا تھا کہ شواہد کیا ہے۔ اس ریفرنس میں چارج ہی درست طور پر فریم نہیں کیا گیا۔ عدالت کو خود پتا نہیں تھا کہ مریم نواز کا کیس میں کردار ہی کیا ہے، کیا وہ مرکزی ملزمہ ہے یا آنت جرم کا الزام ہے۔ عدالت نے اپیلوں پر سماعت جو ہے 19 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ تاہم اعظم نذیر تارڑ کی جانب سے عدالت میں نواز شریف کی حاضری سے استثناء کی استدعا کرتے ہوئے کہا کہ ہر پیشی پر سیکیورٹی مسائل ہوتے ہیں، لہذا نواز شریف کو استثناء دے دیا جائے، جس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ استثناء کی درخواست دے دیں، پھر ہم دیکھیں گے، ایسے تو ہم نہیں کہہ سکتے۔ جس کے بعد عدالت نے اب سماعت جو ہے اس اپیل پر 29 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ جی اچھا عادل، دوران سماعت جسٹس میاں گل حسن کی جانب سے JIT کے TORs کے بارے میں اور ان کے دائرہ کار کے حوالے سے بھی کچھ سوالات کیے گئے ہیں، یہ بھی بتائیے گا۔ دیکھیے بالکل ایسا ہی ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے کہا گیا کہ JIT کے TORs کدھر ہیں اور ان کا دائرہ کار کیا تھا، جس پر وکیل امجد پرویز کی جانب سے بتایا گیا کہ اصحاب عدالت کو 6 ماہ میں ریفرنس پر فیصلہ کرنے کی ہدایت کی گئی۔ نیب کے پاس سوائے ریفرنس بنانے اور چلانے کے کوئی آپشن نہیں تھا۔ یہ امجد پرویز کی جانب سے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے استفسار پر موقف اپنایا گیا، جس پر امجد پرویز کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ چارج بھی غلط فریم ہوا تھا، جس پر چیف جسٹس عامر فاروق کی جانب سے ریمارکس دیے گئے کہ معذرت کے ساتھ نہ چارج صحیح فریم ہوا اور نہ ہی نیب کو پتا تھا کہ شواہد کیا ہے۔ جس پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ نیب کا کردار صرف ڈاکیے کا تھا۔ یہ تمام تر آج سماعت ہوئی، جس کے بعد سماعت ٹھیک ہے، شکریہ عادل سعید عباسی، آپ ہمیں سماعت کا احوال بتا رہے تھے۔ اب اگلی سماعت بدھ تک ملتوی ہو گئی ہے، بہت شکریہ۔ آگے بڑھتے ہیں، رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کرتے ہیں۔ نثار کھوڑو وہ یہ کہہ رہے ہیں جناب کے پولنگ سٹیشن کو مضبوط بنانے کی ضرورت ہے، ایسے کام نہ کیے جائیں جس سے الیکشن پر اعتراض اٹھیں۔ ان کی گفتگو سنیے۔ ہمارے ملک میں ایک ہی دن الیکشن ہوتے ہیں، مرکزی اور صوبائی، ایک ہی دن الیکشن ہوتے ہیں، ایک ہی دن میں ان سے تقاضا ہے، ان سے ڈیمانڈ ہے کہ وہ اسی ٹائم کے اندر ہر ایک کو اس کا رزلٹ پتہ چلے۔ اپنی پولنگ اسٹیشن کو مضبوط کریں، اس پولنگ اسٹیشن میں جہاں پریزائڈنگ آفیسر اور دوسرے افسران ہوتے ہیں ان پر واچ رکھی جائے۔ جو پولنگ ایجنٹ ہوتے ہیں مختلف امیدواروں کے، وہ بیسیکلی ایک امیدوار کی حیثیت سے پولنگ اسٹیشن میں آ کے بیٹھتے ہیں، پولنگ ایجنٹ کرائے کے نہیں ہوتے، ان کو مضبوط کیا جائے۔ اگر ان کو موبائل فون اندر لے جانا پڑے تو لے جائیں کہ پولنگ اسٹیشن کے اندر حرکات کیا ہوتی ہیں۔ ووٹ کے اوپر کسی کو کھڑا ہونے کا حق نہیں ہے، ادھر صرف ووٹر ہی جائے، ووٹ دینے وقت صرف ووٹر ہی جائے، نہ اس کے اوپر کوئی آفیسر کھڑا ہو،
न कोई पोलिंग एजेंट खड़ा हो। आगे बढ़ें, आपको बताएं फवाद चौधरी के हवाले से जेल में बी क्लास उन्हें फराहम कर दी गई हैं। उनकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी जिस पर अमल दरामद हुआ। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने रिपोर्ट अदालत में जमा करवा दी है। फवाद चौधरी को जेल में बी क्लास फराहम कर दी गई है, रिपोर्ट में ये बताया गया है, और साथ ही साथ फवाद चौधरी को फैमिली और वकला से भी मुलाकात की इजाज़त दे दी गई है। फवाद चौधरी को जेल मैनुअल के मुताबिक तिब्बी सहूलियात भी फराहम करने का हुक्म दिया गया है। अदालत ने फवाद चौधरी की दरख्वास्त हिदायत के साथ निपटा दी है और उन्हें जेल में बी क्लास फराहम कर दी गई है। और बी क्लास में जो सहूलियात हैं यकीनन अब उन्हें वो मुयस्सर होंगी। साथ ही साथ बताया जा रहा है कि उन्हें उनकी फैमिली और वकला से मिलने की भी इजाज़त दे दी गई है। उनकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई थी जिसे कबूल किया गया है और उसके तहत उन्हें बी क्लास दे दी गई है। हम वापस आएंगे न्यूज़ रूम में एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। कराची राशिद मिन्हाज रोड पर शॉपिंग मॉल में लगने वाली आग की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट जारी हो गई है और कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के महकमा फायर ब्रिगेड ने ये रिपोर्ट जारी की है। 6 मंजिला शॉपिंग मॉल में एमरजेंसी इनखला के रास्ते मौजूद नहीं थे। शॉपिंग मॉल में हिफाजती इक़दामात भी नहीं थे। हादसे की सूरत में बैकअप पर बिजली का निज़ाम भी मौजूद नहीं था। एमरजेंसी सूरत हाल में बचाव के रास्तों की निशानदही की लाइट्स भी मौजूद नहीं थी। मोहम्मद सलमान हमारे साथ मौजूद हैं। इस रिपोर्ट में मज़ीद क्या कहा गया है जो हम नहीं जानते, जिस पे बात नहीं हो रही थी, उनसे जानते हैं। सलमान बताइएगा। राशिद मिन्हाज रोड पर 2 रोज़ कबल जो है वो एक अफसोसनाक वाक़या हुआ था आतिशबाज़ी का, जिसमें 11 अफराद जाँ बहक हुए थे। कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के महकमा फायर ब्रिगेड ने इस वाक़े की रिपोर्ट जो है वो मुकम्मल कर ली है। रिपोर्ट में बताया गया है 6 मंजिला शॉपिंग मॉल में इमरजेंसी का रास्ता नहीं था, मौजूद नहीं था। शॉपिंग मॉल में किसी किस्म के हिफाजती इक़दामात नहीं थे। हादसे की सूरत में बैकअप पर बिजली का कोई निज़ाम भी मौजूद नहीं था। इमरजेंसी की सूरत हाल में बचाव के रास्तों की निशानदेही की गई, लेकिन लाइट्स वहां पर भी मौजूद नहीं थी। हादसे में 11 अफराद जाँ बहक हुए थे। मॉल, इस रिपोर्ट में बताया गया है कि मॉल में 210 दुकानें थी जिसको बेशतर को बचाया गया, जबकि 45 दफातर के मुलाजमीन जो हैं वो इस आग लगने के बाद फंसे हुए थे, जिसको निकाला गया, रेस्क्यू किया गया। तमाम 11 अफराद जो है वो दम घुटने के बायस जो है वो जान की बाजी हार गए। इसमें बताया गया कि रिपोर्ट में बताया गया कि मॉल के अंदर जो है वो मुकम्मल तौर पर मॉल को इस तरह से कर दिया गया था कि उसमें धुआं भर गया, जिसके बायस जो है दम घुटने से 11 अफराद की मौत वाक़ई हुई। जी अच्छा सलमान, ये कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन जो है इसने रिपोर्ट तो जारी कर दी है, लेकिन जब कोई एक इमारत बनती है तो इससे पहले क्या इक़दामात हैं जो इनकी जानिब से भी उठाए जाने चाहिए? कोई चेकिंग प्रोसेस या इस तरह का कोई और प्रोसेस जो इसकी जानिब से होना चाहिए? जी बिल्कुल। जब ये इस तरह की इमारत तामीर होती है तो बाकायदा जो नक्शा पास होता है उसमें जो है वो फायर एग्जिट की जगह दी जाती है। तमाम तर एहतियाती तदाबीर को भी जो है वो उसमें कागजात में दिखाया जाता है। लेकिन अफसोसनाक बात ठीक है, शुक्रिया सलमान, आप हमें बता रहे थे। अब एक रिपोर्ट इनकी जानिब से जारी होगी है जिसमें वही बातें हैं कि जी एमरजेंसी एग्जिट नहीं था और दीगर कुछ इंकशाफात है जो इस रिपोर्ट में आए हैं। सलमान अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया सलमान। अभी आपको हम ये बताते हैं कि एक और अफगान शहरी पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलविस निकला है। बकाखिल बन्नू में खुदकुश धमाका करने वाला अफगानी कार्ड पर पाकिस्तान में दाखिल हुआ और पाकिस्तान में 2022 से 2023 के दौरान दहशतगर्दी में मुलविस अफगान शहरियों की जो कुल तादाद है वो अब 16 हो गई है। ISPR की जानिब से ये कंफर्म किया जा रहा है। खुदकुश बमबार मोटरसाइकिल पर सवार होकर सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले के पास आया। धमाके में 2 शहरी शहीद हो गए हैं और 3 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 10 अफराद इसमें ज़ख्मी भी हुए हैं। तो ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया था और अफ़गान शहरी के मुलविस होने की अब तस्दीक हो गई है, उसकी शनाख्त भी हो गई है, अफ़गानी पासपोर्ट भी उसके पास मौजूद था। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की हम बात कर लेते हैं। सिपा सालार ने सऊदी बरी फ़ौज के कमांडर के साथ मुलाकात की है जिसमें बाहमी दिलचस्पी समेत दिफाई सिक्योरिटी और फ़ौजी ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल और मशरिक़े वुस्ता में जारी तनाज़े पर भी बातचीत हुई है। सऊदी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फ़हद बिन अब्दुल्ला ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक फ़ौज के किरदार को सराहा है। सऊदी कमांडर ने खित्ते में अमन के लिए पाक फ़ौज की कुर्बानियों की भी
تعریف کی ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا کہنا تھا کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ اسٹریٹجک اور برادرانہ تعلقات کو اہمیت دیتا ہے۔ سعودی وفد کی GHQ آمد پر پاک فوج کے دستے نے گارڈ آف آنر بھی پیش کیا تو سپہ سالار کے ساتھ ان کی یہ ملاقات ہوئی ہے۔ اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے افغان شہری پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں ملوث نکلا ہے، اور اس کے بعد ہم نے آپ کو بتایا کہ سپہ سالار سے ایک اہم ملاقات ہوئی ہے۔ ISPR کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ کثیر الملکی مشقیں بھی ہو رہی ہیں۔ مشقیں قومی انسداد دہشت گردی مرکز میں ہوئی ہیں اور یہ مشقیں 2 ہفتے سے جاری بھی ہیں۔ ISPR کے مطابق کثیر ملکی مشترکہ انسداد دہشت گردی فوجی مشقیں فجر الشرق پنجم کا انعقاد ہوا ہے۔ مشقیں نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبی میں منعقد ہوئیں۔ 2 ہفتے جاری رہنے والی مشقوں میں دوست ممالک کے دستے شریک ہوئے۔ پاکستان، بحرین، عراق اور کویت کے دستوں نے انسداد دہشت گردی کی مشقیں کی ہیں اور مشقوں کے دوران ایک دوسرے کے تجربوں سے فائدہ بھی لیا گیا۔ دوست ممالک کے دستوں میں مشقوں میں بھرپور جوش و جذبہ بھی پایا گیا۔ مشقیں 2 ہفتے تک جاری رہیں۔ دوست ممالک اس میں شریک تھے۔ کثیر الملکی مشترکہ انسداد دہشت گردی فوجی مشقیں تھیں۔ ISPR کی جانب سے یہ بتایا جا ہے۔ فجر الشرق پنجم کے نام سے یہ مشقیں تھیں جو کہ 2 ہفتے تک جاری رہیں۔ پاکستان سمیت دوست ممالک اس میں شریک تھے اور ایک دوسرے کے تجربوں سے فائدہ بھی اٹھایا گیا اور ایک دوسرے کے تجربوں سے بہت کچھ سیکھنے کا بھی موقع ملا۔ ISPR کے مطابق کثیر الملکی یہ مشقیں تھیں جن کا انعقاد کیا گیا۔ 2 ہفتے تک یہ مشقیں جاری رہی ہیں، لیکن ایک اہم جو ایشو جس پہ ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان میں دہشت گردی میں ایک اور افغان شہری ملوث نکلا ہے۔ بقاقل بنو میں جو خودکش دھماکہ ہوا تھا وہ کرنے والا افغانی کارڈ پر پاکستان میں داخل ہوا اور پاکستان میں 2022 سے 23 کے دوران دہشت گردی میں ملوث افغان شہریوں کی جو تعداد ہے وہ 16 ہو گئی ہے۔ ISPR کی جانب سے یہ کنفرم کیا جا رہا ہے۔ خودکش بمبار موٹر سائیکل پر سوار ہو کر سیکیورٹی فورسز کے قافلے سے ٹکرایا اور دھماکے میں 2 شہری شہید ہو گئے۔ 3 سیکیورٹی اہلکاروں سمیت 10 زخمی بھی ہوئے تھے، جبکہ علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن بھی چل رہا ہے۔ اس سے پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ جو پاکستانی گورنمنٹ ہے اس کی جانب سے افغان شہریوں کو ریپیٹریٹ کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اب یہ جو واقعات ہیں یہ ان کو مزید جسٹیفائی بھی کر رہے ہیں۔ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی صاحب نے جوائن کیا ہے، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ سید محمد علی صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر، ایک دفعہ پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغان شہری پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں ملوث نکلا ہے اور اب کی بار سر ایک چیز جو کہ غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ اس کے پاس افغانی پاسپورٹ بھی موجود تھا، لیگلی یہ پاکستان میں داخل ہوا، تو ان لیگل جو افغانی موجود ہیں ان کے ساتھ ساتھ اب ہمیں ضرورت ہے ان کو بھی ان کے لیے بھی چیک اینڈ بیلنس قائم کرنے کی جو لیگلی یہاں پہ موجود ہیں یا لیگلی پاکستان آ رہے ہیں۔ بالکل، آپ نے بہت اہم معاملے کی جانب نشاندہی کی ہے کہ دیکھیں تقریباً 1 سال کے دوران 22 سے 23 کے اندر تقریباً 16 جو حملے دہشت گردوں کی جانب سے خودکش بمبار جس میں شامل تھے وہ پاکستان میں ہوئے ہیں، جن میں افغان شہری براہ راست ملوث تھے۔ لیکن آج یہ جو 16واں حملہ ہے اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ باضابطہ طور پہ سرکاری افغان ڈاکومنٹس کے اوپر ٹریول کر کے پاکستان آیا تھا اور اس کا تعلق جو ہے TTP کے حافظ گل بہادر گروپ کے فیکشن سے ہے۔ تو اس سے ایک اور بہت تشویشناک بات یہ پتہ چلتی ہے جس کے 2 پہلو ہیں۔ ایک تو یہ کہ نہ صرف یہ کہ جو غیر ملکی اللیگلی پاکستان میں موجود تھے وہ دہشت گردی میں ملوث ہیں، بلکہ بہت سے ایسے بھی افغانی ہیں جو کہ باضابطہ طور پہ تمام سرکاری ڈاکومنٹری پروسیجر اور ریکوائرمنٹس پوری کر کے بھی جو آئے ہیں، ان میں بھی بہت خطرناک قسم کی دہشت گرد تنظیموں سے منسلک افراد شامل ہیں۔ تو اس سے دوسرا پہلو جو ہے وہ انتہائی تشویشناک یہ ہے کہ اس سے یوں لگتا ہے کہ جو افغان حکومت ہے موجودہ وہ یا تو بہت ڈائریکٹلی اس کے اندر پینیٹریشن ہے ان دہشت گرد تنظیموں کی، یا ان کی وہ جان بوجھ کر سہولت کاری کر رہے ہیں، یا پھر یہ ہے کہ ان کا چیک اینڈ بیلنس اور سیکیورٹی کلیئرنس
کا کوئی نظام ہی نہیں ہے، جس وجہ سے اب میں سمجھتا ہوں مستقبل قریب میں پاکستان کو نہ صرف یہ کہ جو کہ انلیگلی افغان پاکستان میں مقیم تھے، ان کے ساتھ ساتھ جو کہ افغان حکومت کے ڈاکومنٹری ایویڈنس اور ان کے پروسیجر سے بھی گزر کے آئے ہیں، ان کو بھی، ان کے اوپر بھی بہت کڑی نظر رکھنی ہوگی، اور ان کی سیکیورٹی کلیئرنس اور چیک جو ہے اس کی بھی ضرورت پڑے گی۔ محمد علی صاحب ایسا ہی ہے، اور سر ایک اور چیز یہ کہ جو پاکستانی گورنمنٹ کا ڈیسیژن تھا ریپیٹریٹ کرنے کا، جس کو بڑا تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، اور ہم دیکھ رہے تھے کہ افغان طالبان حکومت بھی اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہی تھی، اب جس طرح کے واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں اب وہ ڈیسیژن بھی ایک تو جسٹیفائی ہو رہا ہے، اور ان اقدامات کے علاوہ مزید کن اقدامات کو اٹھانے کی ضرورت ہے؟ جی بالکل، دیکھیں اس کے دو پہلو ہیں۔ میں سمجھتا ہوں پاکستان کی انٹرنل سیکیورٹی کے حوالے سے جو بہت ضروری جو اقدامات ہیں، ایک اس کا ایکسٹرنل فیکٹر ہے، یعنی کہ ہم نے اب ان افغانیوں کو جو کہ ڈاکومنٹیشن کے اوپر تذکرے یا اور کسی ویزے وغیرہ کے اوپر پاکستان آئے ہیں، ان کا بھی پروسیس کو کمپلیٹلی سیکیورٹی کے ایسپیکٹ سے دیکھنا ضروری ہے۔ ان کی پولیس رجسٹریشن کی ضرورت ہوگی، اور ہمیں ان کی تمام سرگرمیوں پہ کڑی نظر رکھنی ہوگی، کیونکہ اب ان جو افغان حکومت کا ڈاکومنٹیشن کا سسٹم ہے اس پہ سے ہمارا بالکل بھی اعتماد اٹھ چکا ہے، کیونکہ اتنے خطرناک دہشت گرد تنظیموں کے جو اہلکار ہیں وہ پراپر ڈاکومنٹیشن ان کو افغان حکومت پرووائڈ کرے گی۔ یہ تو ایکسٹرنل فیکٹر ہے۔ انٹرنلی دو باتیں میں بہت اہم آپ سے کرنا چاہتا ہوں آپ کے توسط سے۔ ایک بات یہ ہے کہ حال ہی میں آپ نے دیکھا ہے کہ کچھ جیسے جیسے الیکشن قریب آتے جا رہے ہیں تو کچھ جو سیاسی تنظیمیں ہیں اور سیاسی جو پارٹیز ہیں وہ جو افغانستان میں کے انلیگل لوگوں کو واپس بھیجنے کے معاملے اور پالیسی کی مخالفت کر رہی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ ہماری نیشنل سیکیورٹی کا بہت اہم معاملہ ہے، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز بھی نہیں ہو سکتا، اور اس کے اوپر بالکل اس کو سیاسی معاملہ نہیں بنانا چاہیے۔ اور اس کا دوسرا پہلو جو ہے وہ کرپشن کا ہے کہ وہ افغانی جو کہ انلیگلی پاکستان کی اندر اسمگلنگ، کرائم اور دیگر کرمنل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں، وہ یوں لگتا ہے کہ اپنے پیسے کو استعمال کر رہی ہیں کچھ ہمدردیاں حاصل کرنے کے لیے پاکستان کے اندر کرمنل ایلیمنٹس کی۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ وہ تمام عناصر کو حکومت ان کے خلاف بہت سخت اقدامات اٹھائے جو پاکستان کے اندر ان کرمنل افغانیوں کی سہولت کاری، فیسیلیٹیشن اور سپورٹ کر رہی ہے، تاکہ ملک کے دفاع کو یقینی بنانے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ انٹرنلی ہم اپنی گورنمنٹ کو سپورٹ کریں، اس کے اقدامات کو سپورٹ کریں تاکہ ملک کا دفاع یقینی بنایا جا سکے۔ سید محمد علی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ آپ ہمیں بتا رہے تھے یہ جو واقعات آئے دن رپورٹ ہو رہے ہیں اس میں افغانی شہری ملوث ہیں، تو اب گورنمنٹ کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں ان میں مزید اقدامات اٹھانے کی بھی ضرورت ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ سعودی کمانڈر کی چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد مرزا سے ملاقات ہوئی ہے۔ باہمی دلچسپی کے امور اور دفاعی تعاون کے شعبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی کمانڈر نے پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف کاوشوں کو بھی سراہا ہے۔ یہ اہم ملاقات ہوئی ہے جس حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں اس ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور جو حفاظتی اقدامات ہیں ان کے بارے میں ڈسکشن بھی کی گئی ہے۔ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد مرزا سے سعودی کمانڈر کی یہ اہم ملاقات ہوئی ہے جس کے بارے میں بتایا گیا۔ اب تک کے لیے اجازت دیجیے، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی کل۔ اللہ نگہبان۔